आज हम डिस्कस करेंगे वर्चुअलाइजेशन और लोड बैलेंसिंग। वर्चुअलाइजेशन क्या होती है सबसे पहले, और हमें क्यों ज़रूरत पेश आती है, इसकी डिफरेंट डेफिनेशंस क्या हैं, इसकी टाइप्स क्या हैं, इन सब बातों को हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। वर्चुअलाइजेशन में हम क्या करते हैं कि हम वर्चुअल सर्वर क्रिएट करते हैं। जो भी हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, डिवाइसेस हैं या कंप्यूटिंग रिसोर्सेज हैं, उनको वर्चुअली क्रिएट करते हैं। वर्चुअलाइजेशन से जो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का रिलेशन है वो चेंज हो जाता है, और ये एक जो बेसिक और फंडामेंटल एलिमेंट है क्लाउड कंप्यूटिंग का। और वर्चुअलाइजेशन ही हमें एनेबल करती है कि हम जो क्लाउड कंप्यूटिंग की कैपेबिलिटीज हैं उनको एक्सेस कर सकें। क्लाउड कंप्यूटिंग में अगर हम वर्चुअलाइजेशन की डेफिनेशंस देखें तो इसकी नंबर ऑफ डेफिनेशंस हैं। लाइक डेफिनेशन 1 में है कि virtualization is a computer architecture technology by which multiple virtual machines are multiplexed in the same hardware machine। यानी कि हम एक ही मशीन के ऊपर डिफरेंट जो virtual machines हैं उनको मल्टीप्लेक्स कर सकते हैं। Definition 2 है कि virtualization is a method of running multiple independent virtual operating system on a single physical computer। तो हमारे पास जो हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड होते हैं, और हम चाह रहे हैं कि उनको फुली यूटिलाइज कर सकें। उनको यूटिलाइज करने के लिए वर्चुअलाइजेशन हमें ये फैसिलिटी देती है कि हम एक हार्डवेयर मशीन के ऊपर नंबर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम को रन कर सकें। डेफिनेशन नंबर जो 3 है, virtualization is essentially a technology that allows creation of different computing environments। So these environments are called virtual because they simulate the interface that is expected by a guest। तो डेफिनेशन 3 जो है वर्चुअलाइजेशन की ये है कि हम ये इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए हम डिफरेंट एप्लीकेशन एनवायरनमेंट्स क्रिएट कर सकते हैं, और उन एप्लीकेशन एनवायरनमेंट्स को हम एक्सेस करके उसमें जो स्टैक ऑफ एप्लीकेशंस हैं उनको यूज़ कर सकते हैं। वर्चुअलाइजेशन को, इस कॉन्सेप्ट को इनेबल हुए तकरीबन 40 इयर्स हो चुके हैं। मेनली ये मेन फ्रेम्स जब कंप्यूटर थे उस वक्त ये कॉन्सेप्ट जो है वो इवॉल्व हुआ। मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के अंदर हमारे पास लिमिटेड मशीन्स होती थी और उसकी जो यूटिलाइजेशन है वो कम थी। उनकी यूटिलाइजेशन को मैक्सिमम करने के लिए वर्चुअलाइजेशन को इनेबल किया गया कि एक ही मशीन के ऊपर डिफरेंट कंपनीज की जो जॉब्स हैं उनको रन किया जा सके। लेकिन जो टर्म वर्चुअलाइजेशन है वो 1960s में एक कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो इन्वेंट हुई। अब बहुत सी जो लिमिटेशन है जो वर्चुअलाइजेशन को एनेबल करने के लिए जो हमें टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट थी, वो अब क्लाउड कंप्यूटिंग के अंदर वो सारी टेक्नोलॉजी अवेलेबल है। वर्चुअल मशीन्स या वर्चुअलाइजेशन का जो कॉन्सेप्ट है, इसका मकसद ये है कि जो कंप्यूटर परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया जा सके और कंप्यूटर्स को इनेबल किया जा सके कि उसके ऊपर नंबर ऑफ यूजर्स जो हैं वो अपना वर्क कर सकें, और इसमें जो रिसोर्स यूटिलाइजेशन है या और एप्लीकेशन फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो इन्हेंस की जा सके। रिसोर्स यूटिलाइजेशन इस तरह के एक ही हार्डवेयर रिसोर्स के ऊपर नंबर ऑफ जो यूजर्स हैं वो उस पर लॉग इन हो सके, और डिफरेंट जो और एप्लीकेशन फ्लेक्सिबिलिटी इस तरह के उसके ऊपर डिफरेंट जो ऑपरेटिंग सिस्टम हैं उनको रन किया जा सके। हार्डवेयर रिसोर्सेज से मुराद सीपीयू, मेमोरी, आईओ डिवाइसेस वगैरह हैं, और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज से मुराद ऑपरेटिंग सिस्टम और सॉफ्टवेयर लाइब्रेरीज हैं, और इनको डिफरेंट फंक्शनल लेयर्स के ऊपर
वर्चुअलाइज किया जा सकता है। सबसे जो कॉमन एग्जांपल है वर्चुअलाइजेशन की वो हार्डवेयर वर्चुअलाइजेशन है। इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए हम हार्डवेयर इंटरफेस को सिमुलेट कर सकते हैं। जो भी किसी ऑपरेटिंग सिस्टम का हार्डवेयर इंटरफेस होगा उसको सिमुलेट कर सकते हैं, और वो ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही हार्डवेयर को जो कि पहले से किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम के यूज़ में है उसी को यूज़ कर सकता है। हार्डवेयर वर्चुअलाइजेशन के ज़रिए हम मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम और सॉफ्टवेयर स्टैक्स एक सिंगल फिजिकल प्लेटफॉर्म के ऊपर रन कर सकते हैं। जिस तरह यहाँ पे इस डायग्राम में आप देख रहे हैं कि जो ट्रेडिशनल कंप्यूटर्स हैं they are using this set of hardware resources: CPU, RAM, हार्ड डिस्क, नेटवर्क कार्ड, और इसके ऊपर कोई भी होस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम माइक्रोसॉफ्ट विंडोज, लाइनक्स या यूनिक्स आप रन कर रहे होते हैं, और ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके ऊपर आप एप्लीकेशन रन करते हैं। लेकिन वर्चुअलाइजेशन के जरिए इसी हार्डवेयर के ऊपर एक वर्चुअलाइजेशन लेयर एनेबल की जाती है। अब वो जो वर्चुअलाइजेशन लेयर है वो डिफरेंट, इसके लिए सॉफ्टवेयर पैकेजेस अवेलेबल हैं जिनके ज़रिए ये क्रिएट की जा सकती है। लाइक हाइपरवाइजर या वर्चुअल मशीन VMware। तो इन सॉफ्टवेयर पैकेजेस को यूज करके एक जो लेयर है वर्चुअलाइजेशन लेयर वो क्रिएट की जाती है। ऑन टॉप ऑफ दिस लेयर इसमें कोई भी नंबर ऑफ डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम, लाइक एक ही मशीन के ऊपर आप लाइनक्स, यूनिक्स, विंडोज और डिफरेंट जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं उनको इंस्टॉल कर सकते हैं। हर ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए ये सारे रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं, और फिर उसके बाद इस ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर आप डिफरेंट एप्लीकेशंस रन कर सकते हैं। वर्चुअलाइजेशन का कॉन्सेप्ट का जो सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हार्ड डिस्क है। जिस तरह एक हार्ड डिस्क के ऊपर आप उसकी लॉजिकल पार्टीशनिंग कर देते हैं, और एक ही हार्ड डिस्क के ऊपर आपको डिफरेंट उसके पोर्शन नजर आ रहे होते हैं, इसी तरह एक ही हार्डवेयर को डिफरेंट गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम जो हैं वो यूज कर रहे होते हैं, और इन रिसोर्सेज के दरमियान में जो कोऑर्डिनेशन या शेयरिंग रिक्वायर्ड है वो वर्चुअलाइजेशन लेयर प्रोवाइड करती है। तो इस तरह वर्चुअल मशीन मॉनिटर, जो हमें क्लाउड कंप्यूटिंग में एक वर्चुअल मॉनिटर रिक्वायर्ड होता है, वर्चुअलाइजेशन में ये हाइपरवाइजर के ज़रिए हम इस फीचर को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये हार्डवेयर के ऊपर वर्चुअल मशीन मॉनिटर एक अनेबल हो जाता है। जो हाइपरवाइजर एक वेल नोन सॉफ्टवेयर है जो वर्चुअलाइजेशन के लिए यूज़ होता है, उसके ज़रिए जब आप लेयर क्रिएट कर देते हैं तो देन यू कैन रन नंबर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम ऑन द सेम मशीन। लाइक विंडोज है, इसका अपना डेटाबेस है, वेब सर्वर है, ईमेल सर्वर है, एंड देन यू हैव यूजर सॉफ्टवेयर्स। इसी मशीन के ऊपर आप लाइनक्स, जावा, रूबी ऑन रेल्स, फेसबुक ऐप, यूजर सॉफ्टवेयर्स जो हैं वो रन कर सकते हैं, और इसी एक ही हार्डवेयर के ऊपर आप नंबर ऑफ वर्चुअल मशीन्स क्रिएट कर सकते हैं। किसी और वर्चुअल मशीन के ऊपर आप कोई भी गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके ऊपर एप्लीकेशंस डिफरेंट जो हैं AB उनको रन कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा है वर्चुअलाइजेशन का कि इसमें आपके पास जो हार्डवेयर रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, लेकिन आप उसको मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकते हैं। उसकी जो एफिशिएंसी है हार्डवेयर रिसोर्सेज की उसको मैक्सिमाइज कर सकते हैं। High performance servers can host several virtual machine instances, thus creating the opportunity to have a customized software stack on demand. तो जो हाई परफॉर्मेंस सॉफ्टवेयर सर्वर्स होते हैं, लाइक ऐसे सर्वर्स जिसके ऊपर जिनमें हाई प्रोसेसिंग पावर्ड प्रोसेसर्स होते हैं, उसमें हार्ड डिस्क बड़ी लगी होती है, उसकी मेन मेमोरी ज़्यादा होती है,
تو ایسے جو پرفارمنس سرور ہوتے ہیں ان کے اوپر نمبر آف ورچوئل مشینز انسٹینسز آپ کریٹ کر سکتے ہیں، اور ان ورچوئل مشین انسٹینسز کو آپ نمبر آف یوزرس میں شیئر کر سکتے ہیں جو ان کو ایکسیس کریں اور اس پہ جو بھی پروسیسنگ ان کو ریکوائرڈ ہے وہ کر سکیں. This is the base technology that enables cloud computing solution to deliver virtual servers on demand. تو کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں ہم نے ابھی تک جو ڈسکس کیا وہ یہی تھا کہ ہم اس میں جو کمپیوٹنگ سروسز ہیں ان کو رینٹ آؤٹ کرتے ہیں. ہم اپنی پروسیسنگ کو، اپنی ڈیٹا پروسیسنگ کو، یا اپنے جو بھی انفارمیشن پروسیسنگ ہے اس کے لیے ہم ہارڈ ویئر کو رینٹ آؤٹ کرتے ہیں ایز اے سروس. تو جو ورچوئل ناٹ اونلی ہارڈ ویئر بٹ ایپلیکیشنس آلسو. تو کلاؤڈ کمپیوٹنگ کا جو یہ مین کانسیپٹ ہے اس کو ورچوئلائزیشن کے ذریعے انیبل کیا جاتا ہے. یہی وہ ٹیکنالوجی ہے جو ہمیں اس کیپیبل کر دیتی ہیں، اس قابل کر دیتی ہیں کہ ہم جو ہارڈ ویئر ریسورسز ہیں ان کو ورچوئلائز کریں اور ان کو شیئر کر سکیں امنگ ڈفرینٹ یوزرس. تو ہارڈ ویئر ورچوئلائزیشن، اسٹوریج اور نیٹورک ورچوئلائزیشن کے ذریعے جو یہ ٹیکنالوجیز ریکوائرڈ ہیں آئی ٹی انفراسٹرکچر کی ایمولیشن کے لیے، آئی ٹی انفراسٹرکچر کو کلاؤڈ پہ اویلیبل کرنے کے لیے، تو یہ ورچوئلائزیشن کی ہی ٹیکنالوجی ہے. ورچوئلائزیشن کو اسٹوریج پہ بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے، ہارڈ ویئر پہ بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے، اور ایون نیٹورکس آر ورچوئلائزڈ. یہ کچھ کامن جو ورچوئل سرور پرووائڈرز ہیں کلاؤڈ ٹیکنالوجیز میں، لائک Amazon EC2، یہ ورچوئل سرور پرووائڈرز ہے کلاؤڈ کے اندر. پھر اس کے علاوہ رائٹ اسکیل ہے، VMware کا vCloud ہے. تو یہ اس وقت جو مین پلیئرز ہیں کلاؤڈ کے اندر ورچوئل سرور پرووائڈر، جس کے ذریعے آپ پورا ایک سرور جو ہے ان سے رینٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، ان سے لیز کر سکتے ہیں، اور اس کے اوپر اپنی اپلیکیشنز کو ہوسٹ کریں یا ڈیٹا پروسیس کریں، یا کوئی آپ اپلیکیشن یا ویب سائٹ کو ہوسٹ کریں، وہ کیا جا سکتا ہے. اب ورچوئلائزیشن کو انیبل کرنے کے لیے ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز ہیں، ڈفرینٹ سافٹ ویئر اویلیبل ہیں. لائک VMware ورک اسٹیشن ایک سافٹ ویئر پیکج ہے جس کے ذریعے ورچوئلائزیشن کو انیبل کیا جا سکتا ہے. پھر اس کے علاوہ اوریکل کا VM ورچوئل باکس ہے، پیرللز ڈیسک ٹاپ ہے، مائکروسافٹ کا ہائپر وی ہے، یا سٹرکس کا زین سرور ہے. تو یہ ڈفرینٹ سافٹ ویئر سولوشنز ہیں جن کے ذریعے آپ ورچوئلائزیشن کو انیبل کر سکتے ہیں. اب اس میں ہم نے ڈسکس کیا تھا ہائپروائزر. ہائپروائزر جو ایک ورچوئل مشین مانیٹر ہے، ہائپروائزر کے ذریعے ہم ورچوئل مشینز کو کریٹ کر سکتے ہیں اور مینیج کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ورچوئل مشین کا جو انوائرمنٹ ہے اور اس کے جو آپریشنز ہیں ان کو ہم مینیج کر سکتے ہیں ہائپروائزر کے ذریعے. ہائپروائزر کو ورچوئل مشین مانیٹر بھی کہا جاتا ہے. یہ ایک پروسیس ہے جو ورچوئل مشینز کو کریٹ کرنے کے لیے بھی یوز ہوتا ہے اور ان کو رن کرنے کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. ہائپروائزر جو ہے وہ ہمیں الاؤ کرتا ہے کہ ایک کمپیوٹر کے ذریعے ہم ملٹیپل گیسٹ VMs کو جو ہے ورچولی شیئر کر دیں، لائک میموری ہے اور پروسیسنگ ہے. ایک کمپیوٹر جس کے اوپر رن کر رہا ہوتا ہے اس کے اوپر ایک یا ایک سے زیادہ مشینز جو ہیں ورچوئل مشینز جو ہیں وہ رن ہو سکتی ہیں. تو ایسا کمپیوٹر جس کے اوپر آپ ورچوئل مشین جو رن کریں تھرو ہائپروائزر، اس کو ہوسٹ مشین کہتے ہیں.
اور جتنی بھی اس پہ ورچوئل مشینز کو کریٹ کیا جاتا ہے اس کو گیسٹ مشین کہا جاتا ہے. تو دو طرح کے جنرلی ہائپروائزرس ہیں. ایک کو ٹائپ 1 ہائپروائزرس کہتے ہیں اور دوسرے کو ٹائپ 2 ہائپروائزر کہا جاتا ہے. جو ٹائپ 1 ہائپروائزرس ہیں ان کو بیئر میٹل جو ہے ہائپروائزر بھی کہا جاتا ہے. تو جو بیئر میٹل یا ٹائپ 1 ہائپروائزرس ہیں یہ ڈائریکٹلی ہارڈ ویئر کے اوپر رن کر رہے ہوتے ہیں. اور جو ٹائپ 2 ہائپروائزرس ہیں جن کو ہوسٹڈ کہا جاتا ہے یہ ایز اے سافٹ ویئر لیئر رن ہوتے ہیں کسی بھی آپریٹنگ سسٹم کے اوپر. لائک کوئی بھی آپ نے آپریٹنگ سسٹم انسٹال کیا ہوا ہے اور اس کے اوپر آپ ہائپروائزر کو انسٹال کر لیں تو اس کو ٹائپ 2 ہائپروائزر کہا جائے گا. اور اگر ہائپروائزر کو آپ کسی مشین کے اوپر انسٹال کریں وداؤٹ اینی آپریٹنگ سسٹم جو اس کے ہارڈ ویئر کے اوپر انسٹال ہو ایسے ہائپروائزر کو ٹائپ 1 ہائپروائزر کہتے ہیں. تو ٹائپ 1 ہائپروائزر جو ہے وہ بیئر میٹل یا ہارڈ ویئر کے اوپر رن ہوتا ہے اور جو ٹائپ 2 ہائپروائزر ہے وہ سافٹ ویئر لیئر کے اوپر رن ہوتا ہے کسی بھی آپریٹنگ سسٹم کے اوپر. ہمیں ہائپروائزر کو یوز کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہائپروائزر جو ہے یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو ہمیں اس قابل بناتی ہے کہ جتنے بھی سسٹم کے ریسورسز اویلیبل ہیں ان کو ایفیشینٹلی یوز کیا جا سکے. اور اس کے علاوہ ہائپروائزر ہمیں آئی ٹی موبائلٹی بھی پرووائڈ کرتا ہے کیونکہ جو اس پہ گیسٹ وی ایمز کریٹ کی جاتی ہیں کسی بھی ہوسٹ سسٹم کے اوپر تو وہ اس ہارڈ ویئر سے انڈیپینڈنٹ ہوتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی سسٹم کے اوپر ہائپروائزر کو انسٹال کیا ہے اس پہ کوئی وی ایم کریٹ کی ہے تو یہ سارا جو ڈیٹا وی ایم کا ڈیٹا ہے اس کو آپ وداؤٹ اینی ڈیفیکلٹی ایک سسٹم سے دوسرے سسٹم پہ موو کر سکتے ہیں بیکاز the data you have hosted on that VM is independent of that particular hardware. تو اس وجہ سے ہائپروائزر جو ہے ایک بہتر سلوشن ہے جس کے ذریعے ہم ورچوئلائزیشن کو انیبل کر سکتے ہیں. ٹائپ 1 جو ہائپروائزر ہے اس کو بیئر میٹل یا ایمبیڈڈ یا نیٹو ہائپروائزر بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ ہارڈ ویئر کے اوپر ڈائریکٹری انسٹال ہوتا ہے. یہ ہوسٹ مشین کے اوپر ڈائریکٹری انسٹال ہو جاتا ہے اور اس کے بعد جو بھی اس کے اوپر آپریٹنگ سسٹمز یا ڈفرینٹ وی ایمز رن ہو رہی ہوتی ہیں ان کو مانیٹر کر رہا ہوتا ہے. تو ہائپروائزر کے اوپر جو بھی جتنی بھی وی ایمز ہوں گی ان کے آپریٹنگ سسٹم کو مانیٹر کرنے کے لیے بھی جو ہے ہائپروائزر یوز ہو سکتا ہے. اور یہ آپریٹنگ سسٹم سے انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے کیونکہ یہ ڈائریکٹلی ہارڈ ویئر کے اوپر انسٹال ہوتا ہے تو اس وجہ سے آپریٹنگ سسٹم کا اس کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ لنک نہیں ہوتا. ہائپر سرور کا جو پیکج ہے ہائپروائزر کا وہ ایک اسمال پیکج ہے کیونکہ اس کا جو مین ٹاسک ہوتا ہے وہ شیئرنگ اور مینجمنٹ آف ہارڈ ویئر ریسورسز ہے جو ڈفرینٹ آپریٹنگ سسٹم یوز کر رہے ہوتے ہیں. لائک وی ہیو ون مشین ون پی سی اور اس کے اوپر آپ نے ڈفرینٹ جو آپریٹنگ سسٹم انسٹال کیے ہوئے ہیں ان کے درمیان میں ہارڈ ویئر ریسورس کو شیئر کرنا اور ان کو مینج کرنا یہ ہائپروائزر کا کام ہے. اس کا جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ اگر کسی ایک مشین کے اندر کوئی پرابلم آتا ہے یا کسی گیسٹ آپریٹنگ سسٹم میں کوئی پرابلم آتا ہے تو باقی جو گیسٹ آپریٹنگ سسٹم ہے وہ اس سے افیکٹ نہیں ہوتے بیکاز آل دیز گیسٹ آپریٹنگ سسٹمز آر رننگ آن دا ہائپروائزر. تو وہ جو
अफेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम है सिर्फ उसी में प्रॉब्लम रहता है, और बाकी जो गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो विदाउट एनी प्रॉब्लम एग्जीक्यूट होते रहते हैं। इसकी जो एग्जांपल्स हैं, हाइपरवाइजर की जो VMware की जो टेक्नोलॉजी है उसकी तरफ से ESX ESXi, ये हाइपरवाइजर के ऊपर बेस करता है, इसी टेक्नोलॉजी के ऊपर, बेयर मेटल के ऊपर। और माइक्रोसॉफ्ट हाइपर वी, तो ESX जो है VMware की प्रोडक्ट है और हाइपर वी जो है वो माइक्रोसॉफ्ट की प्रोडक्ट है। इसी तरह ओरेकल का VM सर्वर जो x86 मशीन्स के लिए है, सिट्रिक्स का जो जेन सर्वर है, इन सारे सॉफ्टवेयर्स को आप हाइपरवाइजर टाइप की वर्चुअलाइजेशन क्रिएट करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो टाइप 1 की जो हाइपरवाइजर है वो उसकी ये एग्जांपल है। इसमें हम देख सकते हैं कि वी हैव हार्डवेयर रिसोर्सेज, CPU, मेमोरी, NIC एंड डिस्क। तो ये 4 हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं जो हमारे पास अवेलेबल हैं। इनके ऊपर ESX सर्वर जो VMware की प्रोडक्ट है इसको इंस्टॉल कर दिया जाता है। एंड ऑन टॉप ऑफ ESX सर्वर वी कैन हैव डिफरेंट गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम्स। तो ये एक से ज़्यादा जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं ESX सर्वर के ऊपर इंस्टॉल हो जाते हैं। अब ESX सर्वर का जो काम है वो ये है कि ये इन हार्डवेयर रिसोर्सेज को इन डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम्स के दरमियान में शेयर करना और उनको मैनेज करना ESX सर्वर का काम है। तो इसमें अगर किसी एक ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आता है तो ये दूसरा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उससे अफेक्ट नहीं होता, क्योंकि ESX सर्वर इसको अलग से मैनेज कर रहा है और इसको अलग से मैनेज कर रहा है। इसके लिए अलग से हार्डवेयर रिसोर्सेज एलोकेटेड हैं, इसके लिए अलग से एलोकेटेड है। तो इस वजह से एक अगर गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई इशू आता है तो उसकी वजह से बाकी गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं आता। नेक्स्ट है टाइप 2 हाइपरवाइजर। टाइप 2 हाइपरवाइजर को होस्टेड हाइपरवाइजर भी कहा जाता है। इस केस में जो हाइपरवाइजर है वो किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल होता है और फिर उसके अलावा जो बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो इसके ऊपर इंस्टॉल हो रहे होते हैं। बिकॉज इसमें टाइप 2 में ये है कि एक सॉफ्टवेयर लेयर रिक्वायर्ड है हाइपरवाइजर के लिए। एक जो पेरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके ऊपर हाइपरवाइजर इंस्टॉल होगा और फिर उसके बाद जो बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम है इसके ऊपर इंस्टॉल हो सकते हैं। तो इसमें जो हाइपरवाइजर है वो कंप्लीटली डिपेंड करता है होस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर, जिसके ऊपर ये ऑपरेशंस डिफरेंट परफॉर्म कर रहा होता है। तो इसमें क्योंकि एक बेस ऑपरेटिंग सिस्टम है जो जिसकी एक बेटर स्पेसिफिकेशन है, पॉलिसीज हैं, तो अगर कोई बेस ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रॉब्लम आता है तो ये पूरे सिस्टम को अफेक्ट करता है। और जो इवन जो हाइपरवाइजर है जो बेस ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर रन हो रहा होता है उसमें भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो इस तरह के जो होस्टेड हाइपरवाइजर में अगर प्रॉब्लम आ गया तो उसके ऊपर जितनी भी VMs रन हो रही होती हैं वो सारी की सारी अफेक्ट होती हैं। इसकी भी डिफरेंट एग्जांपल्स हैं, लाइक वी हैव VMware वर्कस्टेशन, ओरेकल का वर्चुअल बॉक्स और माइक्रोसॉफ्ट वर्चुअल PC, पैरेलल्स और डेस्कटॉप फॉर मैक। तो इस तरह ये डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स हैं जो होस्टेड हाइपरवाइजर टाइप टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं जिनको यूज किया जा सकता है। तो ये कंपैरिजन है दोनों टेक्नोलॉजीज का। ये टाइप 1 हाइपरवाइजर है और ये टाइप 2 हाइपरवाइजर है। इस पे बेयर मेटल आर्किटेक्चर है और इस पे होस्टेड आर्किटेक्चर है। बेयर मेटल आर्किटेक्चर से मुराद ये है कि हार्डवेयर के ऊपर डायरेक्टली आप हाइपरवाइजर इंस्टॉल कर रहे हैं।
اور ہائپروائزر جو ہے ڈفرینٹ جو گیسٹ آپریٹنگ سسٹمز ہیں ان کے لیے ڈفرینٹ ورچوئل مشینز کو کریٹ کرتا ہے. اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس میں اگر کسی ایک گیسٹ آپریٹنگ سسٹم میں پرابلم آتا ہے تو باقی جو گیسٹ آپریٹنگ سسٹمز ہیں یا ورچوئل مشینز ہیں وہ افیکٹ نہیں ہوتی. لیکن ٹائپ 2 ہائپروائزر میں ہمارے پاس ہارڈ ویئر ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی ہوسٹ آپریٹنگ سسٹم آلریڈی انسٹالڈ ہے. اس ہوسٹ آپریٹنگ سسٹم کے اوپر ہائپروائزر کو انسٹال کیا جاتا ہے. ہائپروائزر دین یوزنگ ہائپروائزر یو کین کریٹ ڈفرنٹ ورچوئل مشینز. لیکن اس میں یہ ہے کہ اگر بیس آپریٹنگ سسٹم میں کوئی ایشو آتا ہے تو اس کی وجہ سے یہ ہائپروائزر افیکٹ ہوگا، اور اگر ہائپروائزر افیکٹ ہوگا تو اس کے اوپر جتنی بھی ورچوئل مشینز جو ہیں رن کر رہی ہیں دے ول بی افیکٹڈ. نیکسٹ ہے لوڈ بیلنسنگ. کلاؤڈ کمپیوٹنگ کیونکہ ایک نیٹ ورک بیسڈ ٹیکنالوجی ہے اور اس کے اوپر ڈفرینٹ سرورز جو ہیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک سرور کے اوپر ملٹیپل جابس جو ہیں وہ رن ہو رہی ہوتی ہیں. اس لیے ایسے انفراسٹرکچر میں لوڈ بیلنسنگ کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ کوئی ایک پرٹیکولر مشین جو ہے وہ بہت ساری جابس رن نہ کر رہی ہوں. جو بھی نمبر آف ریکویسٹ آئیں فار پروسیسنگ وہ پورے انفراسٹرکچر کے اندر جس میں نمبر آف مشینز اور سرورز ہیں ان کے اوپر ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو جائے. تو جو لوڈ بیلنسنگ ہے کلاؤڈ اسپیسیفکلی کلاؤڈ لوڈ بیلنسنگ از دی پروسیس آف ڈسٹریبیوٹنگ ورک لوڈس اکراس ملٹیپل کمپیوٹنگ ریسورسز. کیونکہ کلاؤڈ میں ہمارے پاس نمبر آف سرورز ہیں، نمبر آف وی ایمس ہیں، نمبر آف ورچوئل سرورز ہیں، تو لوڈ بیلنسنگ کا جو کام وہ یہ ہے کہ کوئی بھی ریکویسٹ آ رہی ہوتی ہیں اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنا. Cloud load balancing is defined as the method of splitting workloads and computing resources in a cloud computing. تو کلاؤڈ لوڈ بیلنسنگ میں ہمارے پاس ڈفرینٹ میتھڈس ہیں، ٹیکنالوجیز ہیں جس کے ذریعے ورک لوڈس کو سپلٹ کیا جا سکتا ہے اور کمپیوٹنگ ریسورسز کو شیئر کیا جا سکتا ہے بائی ڈسٹریبیوٹنگ ورک لوڈس اکراس ملٹیپل کمپیوٹنگ ریسورسز. تو اس کے ذریعے ہم کسی بھی انٹرپرائز کا جو ورک لوڈ ہے، ورک لوڈ ڈیمانڈس ہیں یا ایپلیکیشن ڈیمانڈس ہیں ان کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں among different computer networks or servers. یہ ایک ٹپیکل ڈائیگرام ہے لوڈ بیلنسنگ کی. یہاں پہ نمبر آف کلائنٹس ہیں، دے آر ریکویسٹنگ فار انفراسٹرکچر فار ایپلیکیشنس اور فار ہارڈ ویئر ریسورسز. تو لوڈ بیلنسر کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ جتنی بھی ریکویسٹ آئیں وہ ان سرورز کے اوپر ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر دے، ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر دے یا پرائرٹی بیس پہ ڈسٹریبیوٹ کر دے. یہ جو بھی میکانزم یا میتھڈ لوڈ بیلنسر میں اپلائی کیا ہے اس میکانزم یا کرائٹیریا کی بنیاد پہ یہ جو جابس یا ریکویسٹ آتی ہیں کلائنٹس کی طرف سے ان کو ان سرور کے اوپر جو اویلیبل سرورز ہیں کلاؤڈ کے اوپر ان پہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر دیں. A load balancer is a device that distributes network or application traffic across cluster of servers. تو یہ ایک ڈیفینیشن ہے کہ لوڈ بیلنسر ایک ایسی ڈیوائس ہے جو نیٹ ورک یا ایپلیکیشن ٹریفک کو سرورز کے اوپر ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے. لوڈ بیلنسنگ کے ذریعے بیکاز وی ہیو نمبر آف سرورز، اور اگر ایک سرور کے اوپر زیادہ لوڈ ہو تو اس کی رسپانسونیس یا اویلیبلٹی جو ہے وہ ڈیکریز ہو جاتی ہے. تو لوڈ بیلنسنگ کے ذریعے ہم رسپانسونیس کو یا اویلیبلٹی آف ایپلیکیشنس کو انکریز کر سکتے ہیں بیکاز وی آر ڈسٹریبیوٹنگ آل لوڈ ایونلی آن کلسٹر آف سرورز. ایک جو لوڈ بیلنسر ہے وہ کلائنٹ اور سرور کے درمیان میں ہوتا ہے.
लोड बैलेंसर जो क्लाइंट से रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है, या जो भी इनकमिंग ट्रैफिक होती है या एप्लीकेशन ट्रैफिक होती है, और उसको उस ट्रैफिक को मल्टीपल जो बैक एंड सर्वर्स हैं उनके ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर देता है।